نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم इस सोच में कलिया तुम है इस सोच में कलिया सूख गई इस फिक्र में गुंजे दर्द हुए इस सोच में कलिया सूख गई इस फिक्र में गुंजे दर्द हुए आईने गुलिस्ता क्या होगा दस्तूए बहारा क्या होगा आए मौज वाला उनको भी जरा दो चार थपेड़े हल्के से कुछ लोग अभी तक साहिल से तूफा कलदारा करते हैं अधिदाने गरमी मेरे दाएं तरफ बहने मेरे कौम मिल्लत की आबरू मेरी बहने मेरे सामने इस्लामी मिल्लत मिल्लत इस्लामिया के मुस्तकबिल मेरे भाइयों मेरे सीनियर हजरात और दाएं पर मौजूद मेरे उस्ताद अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू मैं मोहम्मद सुफियान आप सबके सामने सेक्रेटरीशिप की दावेदारी पेश कर रहा हूं मैं अपने बात का बाकायदा आगाज करने से पहले बानी दसगा बाबा कौम सर सैयद इमामा को याद अकीदत पेश करना चाहूंगा नक्शो निगार अजमते फन छोड़ जाऊंगा नक्शो निगार अजमते फन छोड़ जाऊंगा कागज पे उंगलियों का थकन छोड़ जाऊंगा नक्शो निगार अजमते फन छोड़ जाऊंगा कागज पे उंगलियों की थकन छोड़ जाऊंगा उड़ जाऊंगा समेट कर हंगामा हयात उड़ जाऊंगा समेट कर हंगामा हयात सिर्फ अलीगढ़ में अपना चमन छोड़ जाऊंगा मेरे दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तलबा इंतखाबात मैं देखता तलबा इंतखाबात नहीं होता है बाकी तलबा बिरादरी के रिप्रेजेंटेशन नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे होता है मैं मोहम्मद सुफियान जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तलबा इंतखाबात का इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया तो हमारे ऊपर जान से मारने की धमकी भी हमें बहुत बार देखा गया कि एक गरीब किसान का बच्चा जो आपके बीच का है एक जनरल स्टूडेंट इलेक्शन नहीं कर सकता ये कहां लिखा हुआ है हमारे दोस्तों को धमकियां भरी फोन की गई उन्हें धमकाया गया उन्हें कहा गया इसका अंजाम बहुत गलत होगा लेकिन फिर भी मैं डरा नहीं क्योंकि जो डर गया वो कायद नहीं हो सकता कायद वो होता है जो अपने जीवन अपनी जिंदगी का नजीक अपने आवाम के लिए पेश करे उसकी कुछ नहीं करे अपने आवाम पे कोई आ चढ़ाने दे मैं एक गरीब किसान का बेटा जो आप सब जितना 70% अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का तलबा है वो जनरल स्टूडेंट है एक सन 100% किसान गरीब और कमजोर तबके से बिलोंग करता है क्या आपको आरक्षण मिलने का हक नहीं है क्या आपके बीच का नुमाइंदा नहीं आना चाहिए क्या नौवीं और बीरा नहीं है पहले इलेक्शन होगा तो ये आपको फैसला करना है कि किसी लॉबी का
इलाकाइयत के नाम पर हमारे इदारे को दीमक की तरह चाट रहे हैं, हमारे नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं, इलाकाइयत के नाम पर, लॉबिज्म के नाम पर हमारे नौजवानों का कैरियर बर्बाद कर देते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, क्या हमारे माँ बाप यहां पे इसलिए भेजे हैं कि आपके लिए नारे लगाए और आपके हुक्म पर लबैक कहें, या हमें कर रहे हैं और सत्ता के तहत
ہمارے مادر دستگاہ پر بھگوا داری اٹیک کرتے ہیں تو یہی لوگ باہر سے مینج ہوتے ہیں ہمارے تحریک کو ہمارے کرانتی کو دبا دیتے ہیں اسے کچل دیتے ہیں لیکن آج میں ان سے یہ کہتا ہوں جس دن میں اقتدار میں آؤں گا ایسے لوگوں کو اس ادارے سے چن چن کر یہاں سے نکال دوں گا حکومت چلے گا اب طلبہ جو چاہے گی وہ ہوگا اب فیصلہ طلبہ کرے گی کوئی ضرر نہیں کرے گا قاتل ہے جو قاتل ہے میں یہاں سے چلا چلا کے کہوں گا قاتل ہے محسن خان قاتل ہے ہمارے بھائیوں کا قاتل ہے ہمارے دونوں بھائیوں کا قاتل ہے اس کے گھر میں اس کے آفس میں کو بے دردی سے مار دیا جاتا ہے اور ثبوت مٹانے میں سب سے پہلا بات اس کا ہوتا ہے اور میں یہاں سے اعلان کرتا ہوں جس دن اقتدار نے آیا جس دن پاور کی پیر مل گئی تو محسن خان سن لو تمہاری پروکٹر سے اپنے جوتے کے ایری کے نیچے مسل کے رکھو گا میں تمہاری پروکٹرشپ کو اپنے جوتے کی ایڑی کے نیچے مسل کر رکھ دوں گا اور سنگی بھی اسے تم بھی سن لو تمہیں تو شرم آنی چاہیے اور ہم سب کو شرم آنی چاہیے کہ یہ ہمارے ایلومنی ہے سنگی بھی سن یہ ہمارے چمن کے بلبل ہیں جو بھگوان کو جھک کے سلام کرتے ہیں ابھی ہوش میں آ جاؤ سنگی ریسی ہوش میں آؤ ابھی کان کھول کر سن لو اگر تم نے سنگ کی وکالت کرنی بند نہ کی تو جس دن اقتدار میں آؤں گا اسی دن آپ کے بی سی لاج میں لاکھ لگاؤں گا بڑا سا ان کے لیے ایسے سنگیوں کے لیے ایسے قاتلوں کے لیے میں شعر پڑھوں ابھی تو پرندوں کو شمار کرنا ہے ابھی تو پرندوں کو شمار کرنا ہے پھر بتائیں گے کس کا شکار کرنا ہے بدتر ہوتی جا رہی ہے آخر اس کی وجہ کہیں نہ کہیں ہمارے نمائندے ہمارے قائد کی غلطیوں کی وجہ سے ہے آج ہم تعلیمی معاشی سماجی ہر معاملات پہ ہر معاہدے پہ فیل ہے ہر جگہ ہم کہیں اسٹینڈ نہیں کرتے ہیں لیکن علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے ہمیشہ ایسے لوگوں کے لیے آواز اٹھتی رہی ہے اور اٹھتی رہے گی ہمیں مسلمانوں کا لیڈر چاہیے مسلم لیڈر نہیں چاہیے ہمیں مسلمانوں کا نمائندہ چاہیے مسلم نمائندہ نہیں چاہیے مسلم نمائندے تو بہت ہے آزم خان بھی ہے سلمان حسین بھی ہے نظیم الدین صدیقی ہے بی جے پی میں مختار عباس نقوی بھی ہے لیکن یہ لوگ صرف ہمیں بیچتے آئے ہیں بیچتے آئے ہیں بات کو آپ کو سمجھنا ہوگا جب مظفر نگر میں ہمارے بھائی بہن کا قتل عام تھا جب 50,000 لوگ بے گھر ہو گئے تب یہی آزم خان سیفئی مہوتسو میں بیٹھ کے عالیہ بھٹ کا ناچ دیکھ رہے تھے کوئی دقت نہیں ہے
शांत हो जाइए, अजान हो जाइए।